गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, आज न्यूज़ आई में एक तहलका खेज़ और चौंका देने वाली रिपोर्ट पर आप हैरान होकर रह जाएंगे। ये रिपोर्ट इस निज़ाम और इस निज़ाम के सुकम के तमाम भेद खोल कर रख देती है। आपने करप्शन के बड़े बड़े स्कैंडल्स देखे होंगे, नेपोटिज्म का सुना होगा, प्रेशर्स का सुना होगा, करप्शन का सुना होगा, मगर वफाक की ऐन नाक के नीचे क्या हो रहा है, ये एक दिल दहला देने वाली कहानी है। शाह अल्लाह दित्ता थाना गोलड़ा की हदूद और मारगला हिल्स का एक खूबसूरत तरीन इलाका है। इस इलाके के मकामी लोगों ने 27 अक्टूबर 2016 को CDA में एक दरख्वास्त दायर की। आप इस दरख्वास्त की कॉपी अपनी स्क्रीन पर भी मुलाहिजा कर रहे हैं। 50 दरख्वास्त गुजारों के मुताबिक उनकी 115 केनाल अराजी पर नॉर्थ रिज नामी एक हाउसिंग सोसाइटी ने कब्जा कर लिया। दरख्वास्त पर नोटिस लेते हुए 27 अक्टूबर को CDA के एक अफसर सलमान वड़ाइच ने टीम को जाए वक़ुआ का जायज़ा लेने का ऑर्डर जारी किया। आप इस ऑर्डर को भी स्क्रीन पर देख सकते हैं। CDA की टीम मौके पर पहुंची तो लैंड माफिया के कारिंदों ने टीम पर हल्ला बोल दिया और इसे मजीद नफरी मंगवाकर माफिया से जान छुड़ाना पड़ी। CDA के अफसर सलमान वड़ाइच के एक्शन पर कब्जा माफिया ने उनके खिलाफ महाज खोल दिया और 24 नवंबर को इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तस्वीर भी आप स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं। कहानी का अगला मोड़ इससे ज़्यादा चौंका देने वाला है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जमात इस्लामी के ज़िला अमीर ज़ुबैर फ़ारूक ने जमात के प्लेटफॉर्म से की। ज़ुबैर फ़ारूक के एक कज़न इब्रार खान, भाई शहाब खान और खालिद भट्टी मकामी लोगों के मुताबिक बुनियादी किरदार हैं। इब्रार खान का नाम इससे पहले भी सुनने में आया है। पुलिस फाउंडेशन पर कब्जे के केस में ये नाम उठा था। नैब की ऑफिशियल इंक्वायरी का आगाज़ हुआ और नैब इंक्वायरी के बाद ही मुल्क से ये चले गए, फ़रार हो गए, कनाडा चले गए। हक़ाइक़ आगे चलकर मज़ीद गुंचलक हो जाते हैं। CDA के अफसर की 180 केनाल ज़ाती ज़मीन है इसी शाह अल्लाह दित्ता के इलाके में और बकौल उनके इस माफिया ने CDA अफसर को धमकाने के लिए उनकी ज़मीन पर भी धावा बोल दिया है। इस माफिया से खौफज़दा है या फिर माल पानी असल मसला है। एज़ यूजुअल ज़मीन पर कब्ज़े का ये मामला अब नैब तक भी पहुंच चुका है। 2 दिन कबल नैब ने इस हवाले से शहादतें भी कलम बंद की हैं। क्या मकामी लोगों को इंसाफ मिल पाएगा या नहीं, ये सवाल अपनी जगह मौजूद है। इस निज़ाम के सामने हाथ जोड़े खड़ा है ये सवाल और शायद खड़ा भी रहेगा इस निज़ाम के सामने कि जिसमें यही CDA अफसर 2 माह में CDA की 40 अरब की ज़मीन वागज़ार करवाने में कामयाब हो जाते हैं। चकशेज़ाद की नर्सरी फार्म पर बनने वाले महलों का कब्जा छुड़वा देते हैं और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की ज़मीन को बाजियाब करा लेते हैं। मगर रियासत का मुलाजिम जब C15 या C15 सेक्टर में सरकारी अराजी की इंक्वायरी शुरू कराने के लिए कदम उठाता है या उसे कहा जाता है तो पाँव तौकीर शाह जैसी कदावर बड़ी बड़ी शख्सियात की दुम पर आ जाता है और इस जुर्म की पादाश में उन्हें खुड्डे लाइन और बेटर नोन एज OSD ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्यूटी लगा दिया जाता है। रियासती ज़मीन के मुहाफ़िज़ इस अफसर को अब कत्ल की धमकियां मौसूल हो रही हैं। रियासती खिदमात के एवज़ माफिया उनका ज़ाती दुश्मन बन चुका है मगर रियासत अपने इस ईमानदार अफसर को तहफ़्फ़ुज़ फराम करने से कासिर है और इंतज़ामिया इस अफसर की FIR तक काटने से आजिज़ है, अपैरेंटली सुनने को भी तैयार नहीं है। अब इस निज़ाम में जहां माफियाज के हाथ लंबे हैं वहां रियासत के वफादार अफसरान को तहफ़्फ़ुज़ कौन देगा? मे बी द हैंडफुल दैट वी हैव इन दिस कंट्री टू बिगिन विद, उंगलियों पे जो ईमानदार अफसर गिने जा सकते हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ कौन करेगा या उनका एक बेहतर मुस्तकबिल या करियर अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर गारंटीज़ इस मुल्क में कौन दे सकता है कि यहाँ दयानतदार अफसर नहीं, खुशामदी खादमीन चाहिए ऑफ कोर्स कि शाही निज़ाम की बका के लिए रियासती खिदमात नहीं दरबारी अंदाज लाजिम है। मसलन मसूद अनवर को तीसरी बार अक़वाम मुत्तहिदा में प्रेस मिनिस्टर तैनात कर दिया गया है। मलिया लोधी साहिबा के ख़त बनाम वज़ीर आज़म में ये दरख्वास्त की गई कि मसूद अनवर UN मिशन के लिए नागुज़ीर हैं। वज़ीर आज़म मेरिट पर फैसले के ख्वाहिशमंद हमेशा कह चुके हैं मगर शायद फवाद हसन फवाद की मर्ज़ी गालिब आ गई और यूँ यही साहब तरक्की पा गए। आज डॉन अखबार में ही नाजरीन 400 ब्यूरोक्रेट्स की स्टोरी भी पब्लिश हुई है कि जो करीबन 2 साल से प्रमोशन के इंतज़ार में हैं। अदालत उज़्मा के अहकामात के बावजूद ये ऑफिसर्स इसलिए तरक्की पाने से कासिर हैं कि ये हुकूमती हरकारे नहीं, पुतली तमाशे पर नाचने वाले हर बार इन पर बाजी ले जाते हैं और तारिक खोसा, नेकोकारा, हुसैन असगर मात खा जाते हैं। निज़ाम का ये सुकम है
کہ جس میں بقول IG سندھ 90 کی دہائی میں آپریشن کرنے والے پولیس افسران کو چن چن کر سڑکوں پر قتل کیا جاتا ہے اور قاتل ایوانوں میں دندناتے پھرتے ہیں. پولیس منہ چھپاتی رہتی ہے اور شہر رینجرز کی بیساکھیوں پر چلایا جاتا ہے. سوال یہ ہے کہ اداروں کی یہ تباہی ریاست کی تباہی ہے یا نہیں؟ لینڈ مافیا اور بیوروکریٹ مافیا سے اقتدار تو مضبوط ہو سکتا ہے مگر ریاست نہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے. وقفے کے بعد ایک کیس اسٹڈی اور اس کے اتنے پہلو کیا کیا عیاں کرتے ہیں اس پہ غور کریں گے. اسٹے ود us on News Eye. We're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز. ناظرین آج آپ نے سنا ہوگا آل تھرو دا ڈے IG سندھ کا نوحہ IG سندھ AD خواجہ پوچھ رہے تھے کہ پولیس کو بے ساکھیوں پر لانے کا ذمہ دار کون ہے. کہنے کو تو یہ عام سا سوال عام سی معمولی سی بات لگتی ہے مگر اس کے پیچھے پوشیدہ ہاتھوں کا وہ جال ہے کہ جو IG رینک کا پولیس افسر بھی بے نقاب نہیں کر سکا. IG سندھ اس پولیس کا ذکر کر رہے ہیں کہ جس کی 2/3 طاقت سیاسی پروٹوکول کا حصہ ہے اور وہ کچھ نہیں کر سکتے انفارچونیٹلی. صوبے کے سب سے بڑے شہر کراچی کہ جس میں پولیس اہلکار کم ہیں اور پرائیویٹ گارڈ زیادہ ہیں. IG سندھ اس صوبے کی پولیس سربراہ ہیں کہ جہاں سکھر کے پیٹرول پمپ سے ہیلی کاپٹر فیول کی جعلی پرچیوں پر پیسہ بنایا جاتا ہے. آپ کا تعلق اس صوبے سے ہے کہ جہاں اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ کا اپنا سیکرٹری کرپشن میں ملوث ہوتا ہے. آپ تو اس صوبے میں امن کے مائی باپ ہیں کہ جہاں ایک سال میں 1000 بندہ ٹارگٹ کلنگ کا شکار ہو جاتا ہے اور کوئی استعفیٰ نہیں دیتا. IG صاحب آپ کے صوبے میں تو آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. پھر یہ شکوہ کیسا کہ پولیس اہلکاروں کو چن چن کر مارا جاتا رہا ہے تو ان کو مارنے والے ایوانوں میں بیٹھے رہتے ہیں. ہمارے تو اس ملک میں ریاستی مشینری کے پرزے بھی اس وقت تک نہیں لگائے جاتے کہ جب تک وہ اپنی تابعداری ثابت نہیں کر دیتے. شفقات الرحمان رانجھا کو ہی لے لیجئے. ایک جیب میں منسٹر آف انڈسٹریز اور پروڈکشن میں ایڈیشنل سیکرٹری کی پوسٹ رکھی ہوئی ہے تو دوسری جیب میں پاکستان انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ کی چیئرمینی اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ اور پاکستان انجینئرنگ کمپنی کے CEO بھی ہیں. اسے کہتے ہیں 5 انگلیاں گھی میں اور سر کڑھائی میں. اور پھر زیغم اسحاق خان کہنے کو تو وزارت پانی اور بجلی میں جوائنٹ سیکرٹری ہیں مگر ساتھ ہی پاکستان الیکٹرک پاور کمپنی میں بھی MD ہیں. فواد حسن فواد صاحب ہوں, محی الدین وانی ہوں, اسلم کھمبو ہو, عبدالجبار شاہین اور مسعود انور تو ایسے نام ہیں ناظرین کہ یہ حکومتیں چلاتے ہی نہیں بلکہ بہت سے لوگ خود اپنے آپ میں ان کو حکومتیں ہی تصور کرتے ہیں. مے بی themselves as well. اب مسعود انور کو آپ کو ہم نے ابھی مثال دی, انہی کو لے لیجئے. ان کے حوالے سے ملیہ لودھی صاحبہ کہتی ہیں کہ ان کے بغیر یونائٹڈ نیشنز میں پاکستانی مشن کوئی کام کر ہی نہیں سکتا. یونائٹڈ مشن میں پریس منسٹر کے عہدے پر تعینات یہ افسر 10 لاکھ تنخواہ کے علاوہ سرکاری مراد کے مزے لے رہے ہیں. آپ کو 3 ماہ کی 2 بار ملازمت میں توسیع مل چکی ہے. وزیر اعظم چاہتے تھے کہ تعیناتی قوانین کے مطابق ہو, میرٹ پر ہو مگر فواد حسن فواد کے آگے شاید تیسری بار بننے والا وزیر اعظم بھی بے بس ہو جاتا ہے. بس فیصلہ ہوا کہ مسعود انور صاحب دسمبر 2017 تک یونائٹڈ نیشنز مشن کا حصہ رہیں گے. مگر کچھ بابو ایسے بھی ہیں ناظرین کہ جو حکومتوں کی آنکھوں کا شہتیر بھی ثابت ہوتے ہیں. جیسے کہ عائشہ ممتاز کو پنجاب میں چھاپے مارنے کی سزا دی گئی. محمد علی نے ککارا نے احکامات پر عمل درآمد نہ کیا تو نوکری سے برخاست کر دیا گیا. اور سلمان وڑائچ کہ جس نے طاقتور مافیا کو چیلنج کیا, انکروچمنٹس کو چیلنج کیا, اربوں روپے کی زمین واپس سرکار کو دی تو OSD بنا دیا گیا. ہمارے معاشرے کا المیہ شاید یہی ہے کہ ہمیں باوقار اور اصولوں پر کھڑے بیوروکریٹس پسند نہیں آتے کیونکہ وہ نہ کرنے کی جرت کر لیتے ہیں اس ملک میں. آج اسی کے اوپر بات ہوگی, چند کیس سٹڈیز کے اوپر اور پولیٹکس اور کرائم کے نیکسس کے اوپر بھی, بیکاز اس کیس میں بھی بھارہا انفارچونیٹلی وہ نظر آ رہا ہے. ہمارے ساتھ جنرل اعجاز ایوان صاحب ہیں, تجزیہ کار ہیں, کسی تعارف کے محتاج نہیں. اوریا مقبول جان صاحب ہمارا ساتھ دیں گے, بیوروکریٹ ہیں, تجزیہ کار ہیں. اور اسد کھرل سینئر صحافی ہیں, آپ بھی کسی تعارف کے محتاج نہیں. خوشنود علی خان سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, وہ بھی ہمیں جوائن کریں گے. سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. میں جنرل صاحب آپ سے آغاز کروں گی. سر فرمائیے گا کہ یہ جو ہم نے آج ابھی ابتدائیے میں کچھ ڈیٹیلز بتائیں
क्या बात है, इस मुल्क के अंदर कितना आसान है। नेकुकारा का भी आपके पास एग्जाम्पल था, उसके बाद ये एक और ब्यूरोक्रेट हैं सुलेमान वड़ाइच के नाम से, बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड है, आईबी की रिपोर्ट्स भी इनके ऊपर बेहतरीन आई हैं, 20-25 सालों का वेल्थ स्टेटमेंट्स, इनकम स्टेटमेंट्स, रिटर्न जो हैं वो सब लेके फिरते हैं कि यार मुझे चैलेंज कर दो। मगर ऐसे इंडिविजुअल्स को मुश्किल काम सौंपना आसान है, मगर जब वो काम आगाज होता है उन कामों का, बड़ी बड़ी मगरमच्छों के दुम पे पाँव आता है, तो फिर एक सेकंड नहीं लगाया जाता ओएसडी बनाने से पहले। सो व्हाट डज दिस टेल अस अबाउट आवर सिस्टम? थैंक यू वेरी मच महर। इसकी बड़ा आसान जवाब है कि हमारे शख्सियात और साहिब इक़्तिदार लोग अदारों से कहीं ज़्यादा ताकतवर हैं, और यही हमारी ट्रेजिडी रही है कि अदारों को ना ऑटोनमी दी गई, ना उन्हें तहफ़्फ़ुज़ दिया गया और ना उन्हें इंडिपेंडेंट किया गया, जिसकी वजह से उनकी मैनिपुलेशन आसान होती है। इन लिस्ट में आप बेशक आफ्ताब चीमा को भी शामिल कर लें और रेंटल पार प्रोजेक्ट की इंक्वायरी करने वाले उस अफसर को भी शामिल करें जो अपने कमरे में पंखे के साथ लटका हुआ पाया गया। अयान अली के खिलाफ इंक्वायरी करने वाला कस्टम इंस्पेक्टर जो है उसको गोली मार दी गई। तो ये है हमारा रिकॉर्ड, एंड दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि इससे भी कई भयानक स्टोरीज अभी तक मौजूद हैं और इसी तरह निज़ाम चलता आ रहा है। लेकिन ट्रेजिडी की बात यह है कि ये अशखास, हमारे साहिब इक़्तिदार लोग अदारों से ज़्यादा ताकतवर हैं। मैं सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा कि आर्मी है, मैं समझता हूँ एक ट्रूली ऑटोनोमस अदारा जिसको कोई तिगनी का नाच नहीं नचा सकता वो पाकिस्तान आर्मी है। और फिर अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हमारी जुडिशरी अपने आप को असर्ट कर रही है और अपनी इंडिपेंडेंस का तहफ़्फ़ुज़ खुद कानून की सूरत में कर रही है। अदरवाइज़ ये आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है, और जिन लोगों ने इस निज़ाम को मजबूत करना है, जिन्होंने इसकी इस्लाह करनी है, जिन्होंने इसकी कानून साजी करनी है और जिन्होंने इसकी अकाउंटेबिलिटी करनी है, वो ही लोग हैं, वही हमारे पार्लिमानी लोग हैं जो इन अदारों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अब आप किससे गिला करेंगे, किसके आगे रोएंगे? आज जो आईजी सिंध ने बात की है वो एक फरियाद है, एक ओपन लेटर है टू द होल नेशन। फरियाद है इस मुल्क की जुडिशरी से, साहिब इक़्तिदार लोगों से और अवाम से कि जिसने लोगों की जानों का तहफ़्फ़ुज़ करना है, अगर उनके पुलिस के आदमी ईवान में बैठे हुए लोगों ने मरवाए, और ये मीडिया को एजुकेट मैं नहीं कर सकता, आपको पता है कौन लोग हैं जिन्होंने ये किया, लेकिन उनके खिलाफ आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। अदारे हमेशा से मोहताज रहे हैं शख्सियात के, और शख्सियात इनसे ज़्यादा ताकतवर रही हैं। अच्छा, मैं आपकी जानिब आऊँगी खुशनूद अली खान साहब। मैं आपका डेली जिना में 28 अक्टूबर 2016 का आर्टिकल निकाल के देख रही थी और मुझे ताज्जुब हुआ कि आप निशानदेही इन चीज़ों की तब से कर रहे हैं। ये आपने लिखा, जनाब चेयरमैन, आपसे रिकॉर्ड क्यों खुलवाया जा रहा है, पटवारियों पटवारियों से कौन हिसाब लेगा? फिर आप कहते हैं कि आपने जिक्र किया C-15 का, और आपने कहा कि इस पर मौजूदा चेयरमैन ने इंक्वायरी के लिए कहा था, और ये बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन चेयरमैन CDA अंसर अजीज़ को मुबारकबाद पेश करता हूँ, लेकिन वो इस इंक्वायरी से जो निकालना चाह रहे हैं वो निकाल नहीं सकेंगे, क्योंकि प्लॉट तो ट्रांसफरेबल थे और ट्रांसफ़र हो चुके हैं, और एक जगह तो प्लॉट अलॉट हुए और उनके पीछे चीफ मिनिस्टर पंजाब के साबिक सेक्रेटरी और इस वक्त एक मुल्क में सफ़ीर तौकीर शाह थे। उन्हें जिन ज़मीनों के बदले प्लॉट अलॉट हुए वो ज़मीन तो थी, मगर उनसे कब्ज़ा नहीं लिया गया था। मुतासिरीन के नाम पर वो अरबपति हो चुके हैं, लेकिन CDA के पास अमलन वहाँ 1 इंच का कब्ज़ा नहीं है। इस अलॉटमेंट में CDA के जो लोग भी इन्वॉल्व थे वो सारे ही जो हैं मिले हुए हैं, मिली भगत का हिस्सा हैं। मुझे ये बताइएगा कि सर ये तौकीर शाह अरबपति बन गए कुछ लोगों, कुछ गरीब लोगों के नाम पर, ये क्या कहानी है? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तौकीर शाह जो हैं उनको मुझे आपकी आवाज़ नहीं पहुंच रही है, मेरी मुझे नहीं मालूम आप तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही। आ रही है सर, लाउड एंड क्लियर। देखिए, तौकीर शाह तो इस मुल्क का एक ऐसा किरदार है जिसका मॉडल टाउन केस में भी बहुत इम्पॉर्टेंट किरदार था, और उसे उसके बाद नवाज दिया गया और भेज दिया गया सफ़ीर बना के। अच्छा, ये जो आपने वड़ाइच साहब का मैंने जिक्र किया,
میں ذرا C-15 سے ادھر آ جاتا ہوں. ابھی میں نے سوانگ گارڈن میں کہا کہ 1.35 ارب روپے کی زمین جس کانٹریکٹر نے سوسائٹی کو ٹرانسفر کرنی تھی وہ نہیں کی. لوگوں کے ہاتھوں میں لیٹر ہیں, لوگ مکان بنا چکے ہیں لیکن زمین ہی نہیں ہے وہاں پر. اور میں یہ ایسی بات نہیں کر رہا, اس پہ FIA نے پچھلے 2 دنوں میں ایک پرچہ دے دیا ہے, دوسرا پرچہ جو ہے وہ دینے والے ہیں. آپ ایئرپورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی راولپنڈی میں چلے جائیں جو اسلام آباد کے ساتھ ہے, وہ معلوم کر رہے ریلوے کی کتنی زمین ہے, لوگوں کی کتنی زمین ہے, اور اصل میں کون کون سے مافیاز ہیں اس میں. چیئرمین CDA نے آ کے کوشش شروع کی تھی لیکن وہ کچھ نہیں کر سکے. 12 کھو اور یہ جو بیری انکلیو ہے اس کے درمیان میں ایک سوسائٹی بن رہی ہے, وہاں جنگل کی زمین ہے اور جنگل کی زمین پر قبضہ ہو گیا. میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا, لیکن میں کہہ رہا ہوں بہت سارے لوگ جانتے ہیں, میں وہ نام نہیں لوں گا. حکومت کی ایک بڑی شخصیت اپوزیشن کے ایک بڑے لیڈر کے ساتھ وہاں پارٹنر ہے. آپ نے کہا آفتاب چیمہ اور میں کلاس فیلو ہیں, اور کلاس فیلوز ایک دوسرے کو جانتے ہیں. اس بیچارے کو فارغ کر دیا وہاں سے. نیکو کارا کو جو ہمارے شہر کا ایک نیک نام افسر تھا اس کو فارغ کر دیا. آپ کہاں کی پوچھیں گے. ایک یہ جو گلبرگ گرین ہے یہ دراصل IB ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں, وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. شودا فاؤنڈیشن جماعت اسلامی کے بھی کچھ بیواؤں کے پیسے ہیں جو اٹکے میں انہی زمینوں کے حوالے سے, آپ کو بتائیں گے وقفے کے بعد. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سوریا مقبول جان صاحب, میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ ایک بیوروکریٹ کو گارنٹی کس صورت میں ملتی ہے اگر اف ہی ڈزنٹ پلے بائی دا رولس, جو اب رولس بن چکے ہیں اس ملک کے اندر, نیپوٹزم, پولیٹیکل ایفیلیشن, کرپشن, انڈرسٹینڈنگ, کانٹیکٹ, تو اس کا مستقبل کیا ہے؟ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں 400 بیوروکریٹس ہیں جن کو پروموشنز نہیں مل رہی ہیں. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں ایسے بیوروکریٹس ہیں جو اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں, ان کو OSD لگا دیا جا رہا ہے, اور اس کے بعد اگر ان پہ ذاتی حملے ہو رہے ہیں یا پرسنل اسٹیکس ہیں تو ریاست جو ہے وہ ان کی مدد کو نہیں آ رہی. They left alone. So مجھے بتائیے کہ ایکچوئل گارنٹی کیا ہے اگر یہ کریئر پرسو کرنا ہو اس ملک میں؟ دیکھیں 73 میں جس وقت پہلی پاکستان میں جمہوری گورنمنٹ آئی ہے تو اس میں سب سے پہلا کام یہ کیا گیا ہے کہ 1947 سے پہلے سے جو کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز موجود تھیں سول سروس کو, وہ انہوں نے ختم کر دیں, اور اب وہ ریو کرم پہ ہو گئے تھے اپنے پولیٹیکل باسز کے. اگرچہ کہ اس کے اندر تھوڑا تھوڑا مسئلہ چلتا رہا کچھ دیر تک, کیونکہ ظاہر بات ہے پرانے لوگ تھے, اس کی عادت ان کو نہیں تھی, بات معاملات سنتے نہیں تھے کس قسم کے سیاستدانوں کے, ان کے محتاج نہیں ہوتے تھے, دست نگر نہیں ہوتے تھے, اس لیے کچھ دیر چلتا رہا. لیکن اس کے بعد پھر ہوا یہ ہے کہ اب تو اس وقت حالت یہ ہے کہ پوری پاکستان کی بیوروکریسی 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہوئی ہے. ایک نون لیگ کی بیوروکریسی ہے اور ایک جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی بیوروکریسی ہے, اور سب نے اپنے اپنے بیوروکریٹس کو اپنے اپنے حساب سے رکھا ہوا ہے. 5 سال وہ انتظار کرتے ہیں کہ اگلا دور آئے گا تو ہم بہتر طور پہ کمائیں گے, ہم بہتر طور پہ ساتھ ہوں گے, اچھی پوسٹنگ لیں گی, دوسرے 5 سال یہ کماتے رہتے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ جس وقت میں یہ اسی پروموشن کیس کے اندر جب میں اپنا وہ کیس لے کے گیا تھا پورے پاکستان کی پروموشنز کے معاملات کے اندر, تو میں نے ان کو سپریم کورٹ کو ایک تجویز دی تھی, اور سپریم کورٹ نے اس کے اوپر آرڈر بھی پاس کیا تھا. 2013 کی جو میری اپیل ہے, اس سے فیصلہ آیا ہوا سپریم کورٹ کے فل بینچ کا, کہ آپ کم از کم پولیٹیکل ایفیلیشنز کو کنسیڈر کریں. میں نے کہا تھا کہ ایک آدمی اگر 17 گریڈ میں بے نظیر کے زمانے میں اچھی پوسٹ لیتا ہے اسے 5 نمبر دیں, اگلے زمانے میں آتا ہے پھر 5 نمبر دیں, لیکن اگر تیسری دفعہ بھی بے نظیر کے زمانے میں اچھی پوسٹ لکھتا ہے تو -5 کر دیں. اسی طرح نواز شریف کے معاملے میں بھی یہی کریں کہ وہ -5 کرتے جائیں. آپ کو خود پتہ چل جائے گا کون پولیٹیسائز بیوروکریٹ ہے, لیکن یہ کوئی نہیں کرے گا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ انیتا تراب کیس کے اندر بھی سپریم کورٹ نے بہت ٹھیک ٹھاک جو ہے فیصلہ دیا تھا تاکہ بیوروکریٹ جو ہیں وہ کسی حد تک کھڑے ہو جائیں, لیکن اب یہ کھڑے نہیں ہوتے. اب ان کی ریڑھ کی ہڈی ختم ہو چکی ہوئی. اب نیب کا چیئرمین ہے, اس کو دنیا کی کوئی طاقت نکال نہیں سکتی. اس کو نکالنے کے لیے آپ کو باقاعدہ اس کا جو کہتے ہیں جوڈیشل فورم کے اندر جانا پڑے گا, سپریم جوڈیشل کاؤنسل. ایبسلیوٹلی. جی ہاں, سپریم جوڈیشل, لیکن اس کے باوجود ریڑھ کی ہڈی نہیں ہے. وہ اب سمجھ نہیں آتی, یا تو یہ ہے کہ اتنے عرصے میں ان لوگوں نے اتنا کرپٹ کر لیا ہے, ہر ایک کی ویکنس ان کے پاس ہے. کسی نے پلاٹ لیے ہوئے ہیں, کسی نے گھر بنائے ہوئے ہیں, کسی نے کوئی کاروبار چلا رہا ہے. اتنی بیوروکریسی کو انہوں نے کرپٹ کر دیا ہے کہ سب کی آنکھیں ایسا لگتا ہے آنکھیں نیچی ہو چکی ہوئی ہیں اپنے پولیٹیکل باسز کے سامنے. سر مگر دیکھیں the likes of توقیر شاہ, مسعود انور,
blue eyed boys like Fawad Hassan Fawad and all. مجھے یہ بتائیے کہ یہ ان کے پاس کیا ایسا گڑ ہے جو دوسرے نہیں آزما سکتے؟ یہ 400 باقی جو لائن کے اندر بیٹھے ہیں اور باقی جو OSDs بنے ہوئے ہیں سائڈ کے اوپر، یہ کیا گڑ آزمائیں؟ دیکھیں نواز شریف صاحب جس وقت آئے تھے نئے سیاست کے اندر تو 4 ان کے بڑے اچھے دوست ہوتے تھے. ایک ہوتے تھے اپنا غلام جزدانی ملک ہوتے تھے، ایک ہوتے تھے نوید حسن ہوتے تھے، ایک سعادت اللہ خان، ایک سعید مہدی صاحب ہوتے تھے. یہ باقی جو 3 تھے وہ ان کو اسی طرح دوستی کی طور پہ ہاؤ نواز، ہاؤ آر یو فیلنگ ویل، ہاؤ از فائنانس ڈپارٹمنٹ. لیکن سعید مہدی صاحب نے ایک گر جان لیا تھا کہ اب میرا فاصلہ آ گیا، اب میں نے یوں ہاتھ باندھ کے مؤدب کھڑے ہونا ہے. آپ دیکھیں منتخب مزاجی کا حال یہ ہے کہ نوید حسن بیچارہ جو ہے اس پہ کیس پیش ہوا ہے، اور جس طرح اس کو پکڑا گیا تھا، آپ ایک جگہ کھانا کھا رہا تھا، کہہ بدنام کر کے اسی سیالکوٹ جہاں وہ DC رہا تھا اس جیل میں ڈالا گیا. دوسرا جو تھا اس کو OSD کر کے پتہ نہیں کہاں بھیجا گیا. تیسرا جو تھا وہ سعادت اللہ خان، اس کو کچھ کیا گیا. یہ ایک نواز شریف کے اندر یا زرداری کے اندر باقی لوگوں کے اندر انہوں نے لوگوں کو منتخب مزاج بنا کے ایگزامپل سیٹ کر کے یہ حالت کی کہ اب بلو آئیڈ بوائے جو ہے نا وہ وہی ہے کہ جس کو بہترین خوشامد آتی ہے، جو ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوتا ہے، جو بنائن لگتا ہے، جس کی شکل سے بے ضرری کا احساس ہوتا ہے، جو فیس لیس ہو جاتا ہے، اور پھر ان کے لیے ہر وہ کام کرتا ہے. اب وہ ان لوگوں کو اپنا مفاد بھی عزیز نہیں ہوتا، یہ باس کے مفاد کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالتے چلے جاتے ہیں. سر مگر آپ نے آج AD خواجہ کو بھی سنا، IG سندھ کو، انہوں نے کہا کہ ہمارے پولیس افسران کو چن چن کے مارا گیا اور ریاست جس نے ماں کا کردار ادا کرنا تھا وہ خاموش رہی، قاتل ایوانوں میں بیٹھے رہے. سو یہ اسی سسٹم کا رونا ہے سر کہ مجھے بتائیں کہ اسٹیٹ کدھر ان پلے آتا ہے. بیکاز آج ہم نے جس کو کیس سٹڈی بنایا سلیمان وڑائچ کو 22 جنوری سے FIR کاٹنا چاہ رہے ہیں، کوئی تھانے کا افسر سننے کو تیار نہیں ہے. سورسز کے مطابق کسی نے 15 لاکھ 2 پلاٹ لیے ہوئے ہیں، کسی نے کوئی اور انڈرسٹینڈنگ کی بھی ہے. FIR نہیں ادھر کٹ سکتی، قبضہ گروپ جو اس پہ ہاتھ نہیں ڈالا جا سکتا. میں آپ کو بتاؤں یہ عصمت سعید صاحب اسی بینچ میں تھے تو مجھے انہوں نے کہا کہ آپ سپریم کورٹ میں یہ کیس کیوں لے کے آئے ہیں، آپ 184(3) کیسے بنتا ہے. میں نے کہا دیکھیں ایک پروموشن بورڈ ہے، اس پروموشن بورڈ میں 26 فیڈرل سیکٹریز موجود ہیں. وہ فیڈرل سیکٹری جو پورے بورڈ چلاتے ہیں، یعنی یہی لوگ ہیں کہ جو چلا رہے ہیں. یہ 26 کے 26 ایک غلط فیصلہ کرتے ہیں اور ان میں سے ایک آدمی not a single person vote of dissent نہیں دیتا، اختلافی نوٹ لکھتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان مکمل طور پہ it's going into the hands of the dogs. یہ تو تباہ ہو گیا ہے اور یہ پبلک امپورٹنس کا کیس ہے، اس کو سب سے پہلے سننا چاہیے. آپ اندازہ کریں کہ بیوروکریٹس بنیادی طور پر وہی ہیں کہ جو اس ملک کو چلاتے ہیں. سیاستدان کو فائل پڑھنی نہیں آتی، جرنیل کم از کم 5 سے 7 سال لگاتا ہے فائل سمجھنے کے لیے، تب جا کے اس کو کچھ باتیں سمجھ میں آتی ہیں. یہ لوگ ہیں جو کرپشن کے راستے بتاتے ہیں، یہ لوگ ہیں کہ جو سپیڈ بیریکیڈز ریموو کرتے ہیں، یہ لوگ ہیں کہ جو کرپشن کی گاڑی کو تیز سے چلنے دیتے ہیں. دیز آر دا پیپل. اگر یہ کرپٹ ایلیفنٹ ان دا روم یہی ہے، یہ کرپٹ ہو گئے تو پورا ملک کرپٹ ہے، یہ ٹھیک ہو گئے تو پورا ملک ٹھیک ہے. سو اسد خرل صاحب، میاں صاحب ہمیشہ شفافیت اور میرٹ کی بات کرتے ہیں. انہوں نے ہمیشہ کہا ہے کہ پروموشنز بھی میرٹ پہ ہونی چاہیے، انتخاب بھی میرٹ پہ ہونا چاہیے. کیا درستگی اور اس نیپوٹزم کو ختم کرنے کے لیے اگر ہم مثال کیپٹل کی لیں، اسلام آباد کی لیں، تو کیا دیکھنے کو مل رہا ہے؟ کوئی درستگی ہوئی ہے؟ بیکاز یو ہیو پیپل لائک بریلینٹ پیپل ورکنگ، جن کو کام بھی بڑا اچھا آ رہا ہے. کچھ جس طرح بھی خوشنود صاحب نے کہا کہ بھئی چودھری نثار صاحب اپنے تئیں کام اچھا کر رہے ہیں. دیکھیں نواز شریف صاحب کی بات ہو یا شہباز شریف صاحب کی بات ہو، بات تو میرٹ کی کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ وفاقی حکومت ہو یا پنجاب حکومت ہو، یہاں پہ پروونشل سیکٹریز کو لے لیں، جو DCOز ہیں جو ابھی ڈپٹی کمشنر کا ان کا عہدہ بن گیا ان کو لے لیں، جو SSP پولیس کے ضلعی سربراہ ہیں ان کو لے لیں، تو ہر جگہ پہ آپ کو جونیئر افسروں کا راج نظر آئے گا، اور جو سینئر افیسر ہیں ان کو یا تو کھڈے لائن لگایا گیا ہوگا اور یا ان کو کوئی ایسی پوسٹ دی گئی جو بالکل ڈسفنکشنل ہوگی. اور دوسری طرف جو آپ نے کہا شیورٹی کی بات ہے، جو تابعداری ہے، وفاداری ہے. پچھلے دنوں آپ نے ایک سوشل میڈیا پہ تصویر دیکھی جو CCPO جو کیپٹن امین وینس صاحب کی تھی، وہ جو جس طریقے سے جھک رکھ کے CM صاحب کے سامنے وہ جی حضوری کر رہے تھے اور کہیں بھی پاؤں میں بیٹھے ہوئے، مختلف تصویریں تھیں. اس طریقے سے آپ دیکھیں کہ ایک طرف شیورٹی کی بات ہے، جو ان کے بلیو آئیڈ ہوتے ہیں جونیئر ہونے کے باوجود ان کو عہدے بھی DG LD ہو، DCO لاہور ہو، اور دوسری طرف ان کے لیے اسپیشل کمپنیز بنائی جاتی ہیں. آر چیمہ صاحب کا
जो सेम ग्रेड का ब्यूरोक्रेट है वो तनख्वाह 1 लाख के करीब लेगा मराद, और उनको कंपनी बना के 24 लाख रुपए की मराद दे दी जाएगी। अब ये एहसास महरूमी बड़ी तेजी से बढ़ रहा है पंजाब में भी और वफाक में भी, क्योंकि जो बाई बुक चलने वाले ऑफिसरान हैं उनका जब उन्होंने देखा कि उनके घर की अगर रेनोवेशन होनी है तो 1 लाख रुपया अप्रूव कराना मुश्किल हो जाता है, लेकिन जो हुकूमत का ब्लू आइड ऑफिसर है जिसकी इंटाइटलमेंट 1 लाख रुपया भी नहीं है, उसका घर के रेनोवेशन के लिए, अभी डीजीपीएचए की मैं बात कर रहा हूं, 1.25 करोड़ रुपया उसके घर की रेनोवेशन, वो भी महल्लात जो है उसकी तरह अखराजात हो रहे हैं। अभी चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब पुलिस को 2.5 लाख रुपया एक्स्ट्रा, उनको एक्स्ट्रा ऑर्डरी जो उनको अलाउंस दिया गया है। इस तरह वफाकी हुकूमत में देख लें, फवाद हसन फवाद से शुरू हो जाए और नीचे तक आ जाए, वो जो जूनियर मोस्ट ऑफिसर होने के बावजूद उनको प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ सेक्रेटरी और प्रिंसिपल सेक्रेटरी लगाया हो गया, और वो अब किस्मत के फैसले करते हैं। जब जूनियर ऑफिसर टॉप पे बिठा दिया जाएगा तो कभी भी किसी सीनियर ऑफिसर को किसी लेवल के भी ऊपर आने देगा। इस तरह आपने डॉक्टर तोकीर शाह की बात की, डॉक्टर तोकीर शाह भी पाकिस्तान की या पंजाब की हिस्ट्री में मोस्ट जूनियर 3 ऑफिसर यानी होंगे जो कि सीएम के सेक्रेटरी लगे थे, 18वें ग्रेड से वो सीएम सेक्रेटरी के तौर पर उन्होंने किया। फिर ये जो इस तरह के लगाएंगे लोग, सानिया मॉडल टाउन हो, ख्वाजा शरीफ कत्ल साजिश के हवाले से एक रिपोर्ट बनी थी जिसको हेड किया था 3 रुकनी बेंच को जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने, उस वक्त बलोचिस्तान के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। उन्होंने लिखा कि ये ऐसा बंदा है, इसको किसी अहम ओहदे पे ना लगाया जाए, कि इतनी बड़ी इसने कॉन्स्पिरेसी लीक कर दी। उसमें इन्होंने फंसाना चाहा जरदारी साहब को, उस वक्त के गवर्नर सलमान तसीर साहब को, कि ख्वाजा शरीफ जो उस वक्त के सिटिंग जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट को, उनके कत्ल की साजिश के हवाले से जो ईद की छुट्टियों में एक अखबार को लीक की गई और उसकी इंक्वायरी हुई, साबित हुआ कि ये कंकॉक्टेड थी और तोकीर शाह उसमें प्रिंसिपल अक्यूज थे, उस पर एफआईआर भी हुई। मामला ये है, श्योरिटीज की बात है। आपके इंट्रो में एक मैंने बोर्ड नजर आया गुलबर्ग ग्रीन, जिसकी खशनूद अली खान साहब ने भी निशानदेही की, वो है इंटेलिजेंस ब्यूरो एम्प्लॉयज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी। दुनिया का तारीख में ये पहली इंटेलिजेंस एजेंसी है जो हाउसिंग के हवाले से पाकिस्तान की तारीख का भी शायद एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जो चला रही है, और ये प्रोजेक्ट सारा इलीगल है। आज तक उससे एनओसी सीडीए ने नहीं दिया। नैब ने इसके ऊपर इंक्वायरी करने की जरूरत की, अभी सीडीए के ऊपर भी मांगूंगा, तो उन अफसरों को निशाने इबरत बनाया गया। 33,000 कनाल इसका एनओसी अभी नहीं है। और इसके ओहदेदार कौन है? ओहदेदार हैं जी इसके जो जॉइंट डायरेक्टर जनरल हैं, जो और उसके सेंट्रल हेडक्वार्टर आईबी के फवाद असदुल्ला साहब, वो इसके प्रेसिडेंट है गुज़श्ता 7-8 साल से इलीगली होल्ड किए हुए ऑफिस। उसके बाद जनरल सेक्रेटरी हैं जॉइंट डायरेक्टर जनरल और टेक्निकल के हेड है फोन टेपिंग, वो है शुजाअतुल्लाह कुरैशी साहब, वो जनरल सेक्रेटरी हैं। इसकी जो एडमिनिस्ट्रेशन की है जॉइंट डायरेक्टर जनरल नफीस मक्की साहिबा, वो इसकी वाइस प्रेसिडेंट है। और जो डीजी इंटेलिजेंस ब्यूरो है आफ्ताब सुल्तान साहब, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट की बड़ी वाज़ेह डायरेक्शन है कि कोई री एम्प्लॉयमेंट नहीं हो सकती, उनकी अब 3री मरतबा माशाल्लाह री एम्प्लॉयमेंट होने जा रही है। और ये इसी वजह से रिवार्ड मिल रहे हैं कि ऐसे लोगों को लगाया जाए जिनकी अपनी कमजोरियां हों। वो इतना अरबों रुपए का वहां पे घपले हैं। नैब ने तहकीकात करने की कोशिश की, नैब को रोक दिया गया और आज तक नैब के अंदर ये सारी डिटेल पड़ी। इतना तो जुबैर फारूक से भी मैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं क्योंकि उनका जिक्र भी हुआ है, जमात इस्लामी के अमीर हैं। अस्सलाम वालेकुम जुबैर साहब, इस्लामाबाद से। जुबैर साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही। जुबैर साहब, आपका तस्करा भी हो रहा था, सुलेमान वड़ाइच का नाम तो आपने सुना होगा। जी जी बिल्कुल सर, वो उनका ये मानना है कि आपको एनीवे ऑफशोर कंपनियों का तो आजकल हर बच्चा जानता है पनामा की वजह से, तो एक लैंड माफिया है सर जिसके बेनिफिशियल ओनर आप हैं पीछे, और आगे की जो शक्लें ऑपरेटर्स वो हैं आपके खालिद भट्टी साहब जो पार्टनर हैं, आप अबरार साहब आपके भाई जो अब कनाडा में हैं, कज़न कह लीजिए, या शहाब खान जो रादारी टैक्स के लिए बड़े जाने जाते हैं कैपिटल के अंदर। क्या कहना चाहेंगे आप? पहली बात तो ये है कि ये किसने कहा है कि शहाब खान रदारी टैक्स के हवाले से जाने जाते हैं और बेनिफिशियरी मैं हूँ सारे उस प्रोजेक्ट का? सर ये मैं कह रही हूँ ये माना जाता है, तासुर दिया जाता है। सुहेल वड़ाइच साहब का भी ये कहना है कि उनकी शाह दित्ता में जो ज़मीन है सुलेमान वड़ाइच के उसके ऊपर अपनी फैमिली की जो ज़मीन है उसके ऊपर आपने कब्जा, आपके बंदे बैठे हुए हैं, उसकी कुछ फुटेजेस भी हैं। देखिए जी, पहली बात तो ये है कि उन्होंने बिल्कुल गलत बयानी की है, जिसने भी की है कि वो प्रोजेक्ट मेरा है या उसका बेनिफिशियरी मैं हूँ। हाँ, वो नॉर्थ रिज साहब का हाउसिंग सोसाइटी जो है, आपका कोई लेना देना नहीं है इससे। साहब का और इब्रार साहब का है और वही उसके बेनिफिशियरी हैं।
अच्छा जिन्होंने उस प्रोजेक्ट को डिजाइन किया और सारा सेल किया। अच्छा बाकी जहाँ तक सलमान वलायत साहब का तलक है, उन्होंने वहाँ पे एक निशानदेही हुई भी है जंगल की जमीन की और शालविता, हाँ हाँ उस पे अपने अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके उन्होंने कब्जा किया था, जिस पे मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और सारा कुछ। जी, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी मैंने सुनी, मैंने देखी सर, और फिर उनसे भी राब्ता किया, बिकॉज जिस तरह आपका मौकफ ले रहे हैं उनका भी मौकफ लिया सर। वो तो 2001 से अपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हम टेलीविजन पे भी अभी दिखा देते हैं, 2001 से उनकी ओनरशिप है, बिफोर इवन बिकमिंग अ ब्यूरोक्रेट और सर्विस स्टार्ट करने से पहले। सो अब ये जो उधर अभी हम और फुटेजेस दिखाएंगे जो उधर बंदे थे जी, देखें जहाँ उनकी ओनरशिप है वहां पे किसी का कोई तनाजा नहीं। जिनके साथ उनका तनाजा है वो सीडीए में अपने पुलिस के पास गए हैं, उन्होंने एप्लीकेशन दी है। आज तक किसी ने, उन्होंने या उनके किसी पार्टनर ने ना इब्रार साहब के खिलाफ एप्लीकेशन दी है। सर वो देना चाह रहे हैं ना, वो कहते हैं कि कोई पुलिस अफसर सुनने कोई तैयार नहीं है, एंटरटेन करने कोई तैयार नहीं है, एक सीनियर ब्यूरोक्रेट एफआईआर ही नहीं इस मुल्क में कटा सक रहा। यही तो वो कह रहे हैं सर, वो पसे पर्दा यही कहते हैं कि वो कुछ पानी शानी रोटी पानी का इंतजाम हुआ है आपकी जानिब से। मेरी जानिब से हुआ है कह रहे हैं, चलो इसीलिए मैंने तो जिसके साथ, देखें जी, मैंने तो जिसके साथ ज्यादती होगी उसके साथ खड़ा होना है। और सर किसके साथ ज्यादती हुई? शोधा फाउंडेशन की कुछ बेवाएं भी रो रही हैं, उनके साथ ज्यादती हुई है सर कि उनके पैसे तो ले लिए गए मगर उनको जमीनें नहीं मिली। शोधा फाउंडेशन की कोई बेवा नहीं रो रही, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है सर। सिराजुल हक, लियाकत बलोच और मियां मकसूद जो अमीर हैं पंजाब के, इनके ऊपर एक कमेटी नहीं बनी जो इंक्वायरी कर रही है और प्रोब कर रही है? नहीं, कोई कमेटी उनके ऊपर नहीं बनी। आपके ऊपर कोई इंक्वायरी नहीं हो रही जमात इस्लामी के अंदर? कोई इंक्वायरी मेरे ऊपर नहीं हो रही। ओके जी, बस मैंने आपका यही मौकफ लेना था सर। नहीं की, हाँ। मेरी रिक्वेस्ट सुन ले। जी जी, देखें जो कोई बात करता है सर आपकी शाला दिता में कोई जमीन है? मेरी कोई जमीन नहीं है शाला दिता में। अगर 18 कनाल की जमीन के कुछ पेपर्स दिखा दिए जाएं। मेरी बात सुन लें, शाला दिता में मेरी वालदा की और वालिद साहब की जमीन थी, कोई 20 कनाल या 25 कनाल, उसमें से कोई 7-8 कनाल बची हुई है जो 5 बहन भाइयों की है, और वो भी मेरे नाम पर नहीं है, अभी इब्रार भाई के पास ही है, और मेरा उसमें होगा कोई 1 कनाल का प्लाट होगा या 1.5 कनाल का होगा। ये तो मेरा है ना आपकी, अभी आपने कहा नहीं है जी, अभी आप कह रहे थे नहीं है। जितनी आप मेरे नाम पे नहीं है, मैंने कहा। अच्छा जी, मेरे नाम पे नहीं है, और जो हमारे भाइयों की जो है वो भी उनके नाम पे नहीं है। इब्रार भाई बेनामी है सर? जी बेनामी है? नहीं, वो ली उन्होंने थी ना, उनके पास थी तो वाला साहब ने उनको पैसे दे दिए। अच्छा, कोई इलीगल पैसे नहीं है तुम्हारे पास के। वो भी जमीन उन्होंने बेची थी एक जगह से, पिंड नसराला से, और यहाँ पे उन्होंने ले ली, और वो भी उनके पास अभी तक हमने ट्रांसफर ही नहीं कराई सर। और मेरा उसमें होगा कोई 1 कनाल का होगा या 1.25 कनाल का प्लाट होगा। अल्लाह खैर सला। ओके, और सर मार्गला नेशनल फॉरेस्ट के अंदर से 115 कनाल की सरकारी जो कब्जा खत्म कराया गया था और सीडीए को वापस ये जमीन मिल गई थी, इसमें आपको बिला वास्ता बिल वास्ता कोई धचका तो नहीं लगा? नहीं जी, बेहतर सर। और उसमें कोई एक मरला भी नहीं है, मुझे कोई धचका नहीं लगा, और ना वो जंगलात की जमीन है और ना जंगलात के पास रहेगी। अच्छा। हमने उनको कहा है इन्होंने कि आप सर्वे ऑफ पाकिस्तान के जरिए डिमार्केशन करके जहां निशान लगाएं, वो ये ले लेंगे और आपको इंशाल्लाह वहां पे बुला के बताएंगे कि वो जगह किस। बेहतर सर, आपका मौकफ लेना जरूरी था, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने क्लैरिफिकेशन दे दी, बहुत शुक्रिया। आज के लिए इतना ही, इसको कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।